Hello and welcome back to UIE TV. Please like and subscribe to channel to get further videos directly in your inbox. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अपना नाम तो नहीं बताना चाह रहा, लेकिन मेरे पास चंद एक बातें हैं जो कि मैं शेयर करना चाहता हूँ एज ए मुस्लिम, और जो मुसलमानों के करतूत हैं और उसके अलावा जो भी मुसलमान कर रहे हैं, मुसलमानों के साथ हो क्या रहा है, इन सारी चीज़ों की बातें आज मैं थोड़ी बहुत शेयर करना चाह रहा हूँ आप लोगों के साथ। मेरा बड़ी मुश्किल से मैंने हिम्मत की है बात करने की। मैं इंग्लैंड में रहता हूँ और मैंने यहाँ पे देखा है कि लोग यहाँ पे आने के लिए बड़ा कुछ करते हैं। कोई मर जाते हैं रास्ते में, और कोई इसी तरह कोई आ भी जाते हैं मुश्किल से, लॉरियों में, बोट में, और बहुत सारे तरीक़ों के साथ, जाली पासपोर्ट के साथ। और हम लोग दुआएं कर रहे होते हैं कि हम लोग किसी तरीके से यहाँ पे पहुँच जाएं। इंग्लैंड हो गया, अमेरिका, कनाडा, और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया वगैरह, ऐसे यूरोपियन कंट्रीज़ जहाँ पे पैसे ज़्यादा मिलते हैं। हम लोग पागल हुए हैं इसके पीछे। हम लोग बेईमानियाँ, झूठ, फ्रॉड, जना, और जना की बात मैं आपको छोटी सी एक सुनाता हूँ जो कि अफसोस हुआ मुझे, और हंसी भी आ गई उस बंदे पे कि एक बंदा था, वो डिपोर्ट होने वाला था, उसको किसी वकील ने बचा लिया, कैसे ही करके बेल हो गई उसकी। और वो मुझे बता रहा है कि भाईजान मुझे पकड़ के ले गए और एयरपोर्ट से मुझे वकील ने मेरे बचाया। फिर अब यहाँ पे आप ज़रा बात गौर से सुनना कि मुझे वो सुना रहा क्या है कि मैं छूट के आ गया, मैं बड़ा परेशान, दुआएं कर रहा हूँ। फिर दुआ करते करते मैं डिस्को क्लब किया, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ एक लड़की फंस गई, बच्ची फंस गई मेरे साथ। तो यार उसके बाद कह रहा है कि मैं उसके साथ सारा कुछ XYZ किया, उसको बैठाया, साथ में शराब पी, ये वो, घर पे लेके आ गया, ये वो सारा कुछ। बात समझने की कोशिश करें आप। तो कह रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सारा काम हो गया उसके साथ, और फिर मैंने वीज़ा अप्लाई कर रहा हूँ, और वीज़ा मेरा अप्लाई हो जाएगा, उसके बाद फिर मेरे मामलात जो हैं वो दुरुस्त हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो मेरी हंसी भी निकल गई, मुझे गुस्सा भी आ गया उसके ऊपर कि मैंने कहा यार अक्ल का इस्तेमाल कर, तू ज़ना करने की बात कर रहा है और उसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह करने वाली बात नहीं है। इसी तरह और भी बहुत सारे जानने वाले मेरे, कोई बीवी को छोड़ के आया हुआ है, कोई बच्चों को छोड़ के आया हुआ है, यहाँ पे आके वो साथ साथ दुआएं करते हैं। और दुआएं यही हैं हमारी कि हमारे साथ कोई ना कोई बच्ची फंस जाए, कोई गोरी फंस जाए। और गोरी, एक चीज़ मैं आपको बता दूं बड़ी बड़ी क्लियरली, कि यहाँ पे गोरियाँ जो हैं वो हमारे उनको हमारे नॉलेज नहीं है कि हमारा निकाह होता है, फिर हम लोग एक दूसरे को टच कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पे ये पहले टेस्ट ड्राइवें करते हैं, और बड़ी बड़ी देर तक जो है ना, ये साल 2 साल 3 साल बगैर शादी के ऐसे ही रह रहे होते हैं जैसे कि शादीशुदा रह रहे होते हैं। और साथ में इसी दौरान में खुद भी दुआएं कर रहे होते हैं, और अपने माँ बाप से भी दुआएं करवा रहे होते हैं। जो कि बड़े ही अफसोस की बात है कि ऐसा क्यों। और इसमें बहुत अफसोस होता है कि हम लोग ये दाढ़ियाँ ऊपर से रखी हुई हैं। बहुत सारे ऐसे मुसलमान हजरात हैं जो कि दाढ़ियाँ रखी हुई हैं, नमाज़ें 5 वक्त की कर रहे हैं, और साथ में जना भी कर रहे हैं। मेरे अपने जानने वालों में ऐसे हैं, क्योंकि मैं बाहर यहाँ पे रह रहा हूँ और मैंने देखे हालात यहाँ पे ऐसे ही हैं। इन चीज़ों को देख के मुसलमान की हालत कैसे ठीक होगी मुझे नहीं समझ आती। मुझे अफसोस होता है इन चीज़ों से कि हमारे ईमान इतने निचले लेवल पे, हमारे पास हमारे मुल्कों में बेईमानियाँ, फ्रॉड, रिश्वत, और मुझे याद नहीं, मैं इतना बड़ा आलम तो नहीं हूँ, लेकिन आई थिंक ये हदीस में या कुरान में है कि रिश्वत लेने और देने वाला वो दोनों जहन्नमी होते हैं। अब एक चीज़ है कि अब पाकिस्तान है, इंडिया है, और भी बहुत सारे मुल्क हैं जहाँ पे रिश्वत बहुत ज़्यादा आम है, और हम लोग घर से ही प्रोग्राम बना के निकलते हैं। हमारा अगर गवर्नमेंट का फीस है 100 रुपया, तो हमने 1000 रुपया देना है बंदे को, वो हमारे सारे काम करवा देगा। इमेजिन करें कि हम लोग घर से मेंटली प्रिपेयर्ड हैं कि हमें 1000 रुपया 100 की जगह पे 1000 दे के हमारा काम हो जाएगा।
تو بیسیکلی ہم لوگ رشوت گھر سے مائنڈ لے کے جاتے ہیں رشوت دینی ہے، اور آگے ہم رشوت لینے والا بیٹھا ہوا ہے جو کہ رشوت لے گا. اور جہنمی پورا ملک جو ہے وہ، میں پاکستان سے ہوں، میں پاکستان کی بات کرتا ہوں، مجھے انڈیا کا بھی نالج ہے، ایسے ہی ہے تقریباً، کیونکہ ایک ہی کنٹری تھا، ایک ہی جیسے لوگ ہیں، ایک ہی جیسی نیت ہے ان کی. وہاں پہ مسلمان بہت سارے، ہندو بھی، لیکن نیچر اور کلچر وہ ہمارا ایک ہی ہے. تو رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں. تو پھر پورے کے پورے دونوں ملک کے اندر اکثریت کی بات کر رہا ہوں میں کہ ان میں سے کون جائے گا جنت میں. اور اسی طرح علامہ اقبال کا میں نے ایک بات سنی ہوئی ہے، ان کا فرمان ہے کہ اگر میں مشرق میں دیکھوں تو مجھے مسلمان نظر آتے ہیں، اور اگر میں مغرب میں دیکھوں تو مجھے اسلام نظر آتا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ اسلام کو یہ گورے جن کو ہم لوگ کافر لوگ کہتے ہیں، وہ اس کو وہ ساری چیزوں کو جو کہ اسلام کی ہیں، جو کہ ہم لوگ مانتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے، ہمارا کام کرنے والا ہے، وہ یہ چیزیں اپنا کے رکھے ہوئے ہیں. یہ لوگ ہر طرح کی، یہاں پہ کوئی بےایمانی، میں انگلینڈ میں ہوں، مجھے یہاں پہ 18 سال ہو گئے آج، میں نے نہیں دیکھا کہیں پہ کوئی پیسہ خرچ کر کے آپ نے لائسنس لینا ہے، آپ نے بجلی لگوانی ہے، آپ نے کچھ بھی کروانا ہے، آپ نے صرف فون کال کرنی ہے ایک، اور آپ کا کام ہو جانا ہے. پولیس نے اگر آپ کو روکا ہے تو اس نے، اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹس پورے، تو انہوں نے آپ سے کوئی اور ایکسٹرا کویشچن نہیں کرنا. نہ ہی اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹس پورے نہیں ہیں تو انہوں نے آپ کو پینلٹی دینی ہے. وہ آپ کو آپ کی گاڑی ضبط کریں گے، آپ کو فائن کریں گے. آپ کے پاس انشورنس نہیں ہے، ایم او ٹی نہیں ہے، یا گاڑی کے اندر کوئی اور پرابلم ہے، تو وہ فالٹ دور کرنے کا کہیں گے. یہ نہیں کہیں گے کہ چلو مجھے 10 پاؤنڈ دے دو، 20 پاؤنڈ دے دو اور میں تمہیں ایسے جانے دیتا ہوں. ایسا ہے ہی نہیں. یہاں پہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے رشوت لینے کا اور رشوت دینے کا. ایمانداری کے ساتھ کام کرتے ہیں یہ لوگ. ہمارے لوگ سارے کے سارے بے ایمان، سارے سے مراد یہی ہے، تقریباً 99% میں کہوں گا کہ یہ بے ایمان لوگ ہیں. ہماری نیتیں اتنی گندی، ہم لوگ کسی کے ساتھ بھی ایمانداری کے ساتھ پیش آتے ہی نہیں ہیں. ہمارے خون کے اندر ہے یہ رشوت، ہمارے خون کے اندر یہ برائیاں. ہم لوگ دعائیں جیسے جسٹ امیجن کریں، ہم لوگ ہماری دعائیں کیا ہیں کہ یا اللہ ہمارے ساتھ وہ فلانی بچی پھنس جائے، یہ گوری پھنس جائے، ہمارے پیپر سیدھے ہو جائیں گے. ہم لوگ اپنی ماں کو فون کر رہے ہوتے ہیں آپ دعا کریں. میرے رشتہ داروں میں ایسے ہیں، میں جانتا ہوں، سب کو جانتا ہوں، اور وہ دعائیں کرتے ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ وہ دعائیں کرتے ہیں، اور ہم لوگ بزرگوں کو کہہ کے ان کو واضح طور پہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میرا اگر اس طریقے سے بیاہ ہو جائے گا، شادی ہو جائے گی، تو میرا کام ہو جائے گا. تو وہ بھی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. پتہ نہیں کیا مجبوری ہے کہ ہم نے ایمان بیچ دیا ہوا اپنا. ہمارے بڑے بزرگوں نے ایمان بیچ دیا ہوا ہے، جس کا ہمیں بہت زیادہ افسوس ہے. یہاں پہ جاننے والے ہیں 5 وقت کا لڑکا، میں ایمانداری سے بات کر رہا ہوں، 5 وقت کا نمازی لڑکا ہے، لیکن اس کے ڈاکومنٹس ختم ہو گئے تھے، جیسے اس کا وہ اوور اسٹے ہو گیا تھا، اسٹوڈنٹ آیا ہوا تھا. بیک اپ کے لیے اس نے 2 بچیاں یہاں پہ جس کو بچیاں کہتے ہیں، وہ گوریاں پھنسائی ہوئی تھیں. ایک یورپین تھی، ایک کوئی کالی تھی. تو وہ پھنسائی ہوئی ہے، اس کو امیگریشن نے پکڑ لیا کسی وجہ سے. اب اس کو وہ لڑکی جو ہے نا وہی بچانے گئی جس کو اس نے بیک اپ کے لیے رکھا ہوا تھا، کیونکہ اس کو پتا تھا کبھی بھی کسی دن وہ پکڑا جا سکتا ہے. تو اس نے بیک اپ کے لیے رکھا ہوا تھا. لڑکی نے اس کو کئی بار آفر کیا ہوا کہ میرے ساتھ شادی کرو، ہم لوگ ایسے ہی رہ رہے ہیں بغیر نکاح کے، ہم بغیر شادی کے ایسے ہی جو ہے نا، وہ کہتا ہے کہ لڑکی کہتی ہے کہ میرے ساتھ شادی کر لو اور پھر ہم لوگ اکٹھے رہیں گے اور لانگ ٹائم کے لیے رہیں گے، بچے پیدا کریں گے، جو بھی ہے. لیکن اس کا ایمان جو ہے نا وہ مجھے سمجھ نہیں آتی. جو ہنسی آتی ہے مجھے اس میں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے مسلمان طریقے سے شادی کرنی ہے. اب مسلمان طریقے سے شادی کرنی ہے، وہ کہتی ہے ٹھیک ہے میں کر لیتی ہوں، لیکن ساتھ میں تمہیں میرے کرسچن حساب سے بھی شادی کرنی پڑے گی، کیونکہ وہ کرسچن، وہ رومانیہ کی لڑکی. تو یہ کہتا ہے نہیں میں ویسے نہیں کروں گا. اب اس کو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ مسلمان طریقے سے نکاح پڑتی ہے، وہ اگری ہے. لیکن ان دی ادر سینس 5 وقت کا نماز، دن میں 5 وقت کا نمازی اور رات میں زنا.
अगले दिन फिर 5 वक्त का नमाज, फिर अगले दिन रात को जना, और ये मामला जो हैं। और कहाँ पे ये ईमानदारी है? लोगों ने दाढ़ियाँ रखी हुई इतनी इतनी बड़ी, उनसे बात करें कि दाढ़ी किस चीज़ की रखी हुई है तुमने, वो कहते हैं दाढ़ी के ऊपर बात नहीं करनी, सुन्नत है ये, सुन्नत के ऊपर बात नहीं करनी। मैं कहता हूँ यार, सुन्नत, तुमने वो सुन्नत अपनाई जो सबसे पहले नजर आती है अपने चेहरे पे। आपको, मेरे साथ, मैं दाढ़ी नहीं रखता, ये वैसे शेव पड़ी हुई, मेरे साथ कोई दाढ़ी वाला ऐसा मौलवी, जैसे मौलवी जो हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, ये सुन्नत वाली दाढ़ी, 5 वक्त की नमाज, और बीवी के साथ फ्रॉड जो पाकिस्तान में, बच्चों के साथ फ्रॉड जो पाकिस्तान में, या आ गए इधर किसी भी तरीके से बुला लिए, उनको मैंने कहा कि ये दाढ़ी किस चीज़ की है। मैंने पिछले दिनों में शेव की, तो बाई चांस उन्होंने मुझे क्वेश्चन कर लिया कि दाढ़ी आपने कटवा दी। मैंने कहा मैंने तो दाढ़ी, मेरी शेव बड़ी हुई थी, मैंने कटवा दी। और बेसिकली इसलिए मैंने उनको एक जोक किया, वो ये था कि मैंने मिरर देखा इस छोटी सी दाढ़ी के साथ, और मुझे उसके पीछे मुझे शैतान नज़र आया, क्योंकि मैं इतना बड़ा मुफ्ती साहब नहीं हूँ, मैं इतना बड़ा नमाजी परहेजगार नहीं हूँ, लेकिन मैं ऐसी बकवास वाली गंदी हरकतें भी नहीं करता कि एक दाढ़ी रख दी। और मैंने उसको सिर्फ ये चीज़ का, मैंने सिर्फ उसको ये जवाब दिया था बेसिकली कि भाईजान दाढ़ी, मैंने शीशा मैंने देखा, दाढ़ी मैंने अपनी देखी, और उसके पीछे मुझे शैतान नजर आया। तो मैंने फिर देखा, गौर किया, मैंने आप उनको छेड़ा कि भाईजान मैंने देखे चंद एक ऐसे वैसे दाढ़ियों वाले जिन्होंने सुन्नत वाली दाढ़ी रखी, उनके पीछे उतना बड़ा शैतान है, जितनी बड़ी दाढ़ी उतना बड़ा शैतान। और ये हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं। जितनी बड़ी दाढ़ी उतना बड़ा शैतान दाढ़ी के पीछे। ज्यादातर की बात कर रहा हूं मैं, हर किसी की बात नहीं कर रहा। बहुत बहुत अच्छे लोग भी हैं, तो उनको इस चीज का गुस्सा लगा, वो कहते हैं कि दाढ़ी के ऊपर बात नहीं करनी है, सुन्नत है। मैंने कहा यार, सुन्नत उस वक्त रखनी चाहिए, मैं इतना आलम नहीं, मैंने पहले भी अर्ज किया, दाढ़ी ऐसी चीज है सुन्नत वाली जो कि सबसे पहले नजर आती है आपकी। आप नजर आते हो किसी को तो दाढ़ी नजर आती है, सबसे पहले दाढ़ी नजर आती है। तो दाढ़ी होनी चाहिए जब आप 70-80% सुन्नतों पे अमल कर रहे हो। जब आपने सबसे पहले दाढ़ी रख ली, बात बोलने की तमीज नहीं है, फ्रॉड कर रहे हैं, चीट कर रहे हैं, जना कर रहे हैं, तो दाढ़ी किस चीज की है? वो दाढ़ी फ्रॉड है, वो दाढ़ी मूंद देने वाली बात है, उसको रखने वाली बात नहीं है। उसको तो छितर मारना चाहिए ऐसे मौलवी को, ऐसे सुन्नत वाले। ये सुन्नत नहीं है, दाढ़ी तो सिख की भी होती है, दाढ़ी तो क्रिश्चियन लोग भी रखते हैं। दाढ़ी का क्या है? अगर सुन्नत समझ के रखी है तो सुन्नत समझ के रखनी है, तो लोगों को धोखा दे रहे हो। क्योंकि कोई भी बंदा मेरे साथ, अगर मैं दाढ़ी मूछ मूंद के बैठा हूँ और मेरे साथ कोई मौलवी ऐसे बैठा हुआ, अंदर से वो जानी है, अंदर से वो शराबी है, हर चीज़ है उसके अंदर, सारी बुराइयां उसके अंदर, फ्रॉड, चीट, हर चीज़, एहसान फरामोश है वो। तो उस बंदे की दाढ़ी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी बंदा हम दोनों को इकट्ठा देखेगा तो एक आम दूसरा मुस्लिम कोई भी हमें देखेगा इकट्ठे, तो वो सबसे पहले दाढ़ी वाले के लिए उसके दिमाग में इज्जत बैठेगी कि ओ, इसने दाढ़ी रखी है, ये लाजमी परहेजगार, ईमानदार, मुसलमान, ये वो सारा कुछ होगा। और मेरी दाढ़ी नहीं है तो सबसे पहले वो, एज कम्पेयर टू, मैं आपको कंपैरिजन की बात कर रहा हूँ, सबसे पहले देखने वाला बंदा कंपेयर करेगा कि दाढ़ी वाला बंदा ज़्यादा मोतबर, ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा ईमानदार होगा। जबकि ऐसे मुमकिन नहीं है, ये लाजमी नहीं है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। लेकिन मैंने बाहर के ये फॉरेन कंट्रीज़ में ये चीज़ मैंने देखी और इस चीज़ को ऑब्जर्व किया कि यहाँ पे ज़्यादातर दाढ़ियों वाले, और इवन पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी, और भी लोग में मैंने देखा है, जितने दाढ़ी बड़ी उतने उतने बड़े बड़े फ्रॉड, क्योंकि वो नज़र आते हैं बहुत ज़्यादा। उनसे लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि नेक आदमी होगा, शरीफ आदमी होगा, लेकिन उसके अंदर जब हमारे वाली बगैर दाढ़ी वाले बंदों वाली बातें या उससे भी ज़्यादा होंगी, तो फिर चुभती है कि यार ये लोग मुसलमान, यानी मुसलमान का नाम खराब कर रहे हैं। जैसे एक छोटी सी बात है कि अगर इमाम जो होता है मस्जिद में, अगर इमाम गलत काम करता है
اور مسجد کے ممبر کے اوپر بیٹھا ہوا سونے کی گھڑی پہنی ہوئی ہے یا اور اس کی گندی حرکت ہے، کوئی بھی اگر وہ کرے گا، ہم لوگ جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں نماز پیچھے پڑھنے والے نمازی، وہ تو فالوور ہے نا، وہ تو جو مولوی کرے گا ویسے ہی کرنا ہے اس نے، جو پیچھے بیٹھا ہوا ہے۔ تو بات سمجھنے کی ہے کہ اور بھی چیزیں ہیں، جیسے میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں کہ بہت سارے لوگ میں نے دیکھے حج کرتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، ان کے بعد ان کی جو ہے نا بے ایمانی وہ بڑھ جاتی ہے۔ جیسے پاکستان کی پچھلے دنوں میں ایوریج جو نکلی عمرہ کرنے کی، حج کرنے کی، وہ میں نے سنا تھا کہیں پہ گراف نکالا انہوں نے کہ پاکستان از ون آف دا کنٹری جس میں سب سے زیادہ لوگ حج اور عمرہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان اس کا نمبر 1 پہ آیا کہ یہ نمبر 1 پہ ہے کنٹری جس کے لوگ اتنے عبادت گزار ہیں، اللہ کے گھر پہ جا کے حاضری دیتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پہ جا کے حاضری دیتے ہیں، وہاں پہ نماز پڑھتے ہیں، سارا کچھ۔ تو یہاں سے تو یہ سمجھ آتا ہے کہ یہ بہت ہی ایماندار قوم، نیک قوم، جنتی قوم، لیکن یقین کریں پاکستان جتنی گندی قوم، انڈیا، پاکستان اور یہ مسلمانوں کی زیادہ کوانٹٹی کی بات کر رہا ہوں میں، زیادہ ان کے جو اکثریت کی بات کر رہا ہوں کہ یہ ان کے جتنے فراڈیے دنیا میں نہیں ہیں۔ ہم لوگوں نے یہ یو کے ہو گیا، امریکہ، یہ ایماندار قوم ہے زیادہ تر، ان کی زیادہ تر ایماندار قوم ہے اور ہماری زیادہ تر بے ایمان قوم ہے۔ تو پاکستان کا گراف آیا نمبر 1 پہ کہ پاکستانی عوام ان کا دنیا میں نمبر 1 پہ ہے حج اور عمرہ کرنے والوں میں۔ اور بعد میں ایک اور بھی ان کی ایک گراف آیا جس میں بے ایمانی کا، فراڈ کا، چیٹنگ کا، رشوت کا گراف بھی نکالا گیا۔ تو اس میں پاکستان کا نمبر جو ہے وہ 60 نمبر 60 آ گیا۔ اب 60 بیسیکلی زیادہ چور، زیادہ افرادی ہے، یہاں پہ 60 نمبر زیادہ پہ ہے، ہائی نمبر ان کا۔ اور عبادت میں ان کا نمبر 1، یعنی یہ عبادت بھی کرتے ہیں اور چوری بھی ہائی لیول پہ کرتے ہیں۔ اتنی سی داڑھی ہوگی، جتنی بڑی داڑھی اتنا بڑا چور، زیادہ تر، میں کہوں زیادہ تر۔ میں پچھلے دنوں میں جاپان گیا، وہاں پہ میں نے لوگ دیکھے ہر ایک کے ساتھ ادب کے ساتھ، یہ جھک کے ایک دوسرے کو جانتے نہیں ہیں، پھر بھی وہ جھک کے ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں۔ ان کی آواز اتنی دھیمی سی، بڑے آرام سے بولیں گے، کوئی بے ایمانی نہیں، ان کو فراڈ کا پتہ ہی نہیں، ان کو جھوٹ کا پتہ نہیں۔ ہم لوگوں نے جا کے ان کو جھوٹ مار کے، فراڈ لگا کے ان کی وہاں کی جاپان کی لڑکیوں کو پھنسا کے اپنا کام نکالا، اپنی نیشنلٹیاں لی، بعد میں ان کو چھوڑ دیا۔ اب وہ پیار کر رہی ہیں آپ سے۔ ہم لوگ خود غرض، سیلفش، اتنے زیادہ، حد ہو گئی، ہر چیز کی حد ہو گئی۔ میں بڑے دنوں سے سوچ رہا تھا میں بات کروں، آج کر رہا ہوں۔ اور بھی بہت ساری باتیں جن میں میں بیان کروں گا، میں جلدی ہی میں بات کروں گا ان چیزوں پہ، مولویوں پہ، پیروں پہ، نمازیوں پہ۔ میں ان کا آپ کے سامنے کھاتا کھول دوں گا، جلدی کھول دوں گا۔ چلیں ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ Thanks for watching Universal Information and Entertainment TV. Please like and subscribe our channel for more updated videos, news, information and entertainment. See you in next video. Stay tuned.